बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आया हूँ। ये हफ़्ता कैसा रहेगा, 31 से लेके 6 अप्रैल के दरमियान क्या होने जा रहा है। ईद की छुट्टियाँ होंगी। ये प्रोग्राम जुमे को और आएगा, और फिर आपको चांद रात मुबारक, और फिर ईद की मुबारक, और अज़ान स्पेशल आपको ईद मुबारक कहने के लिए मेरे पास आया कि मैं भी सबको, आपके व्यूअर्स को ईद मुबारक कह। तो बोलो अज़ान को ईद मुबारक। हैं? सबको देखे, सारे आपको जानते हैं। चलो ये ले लें इसको। और ये बड़ा टोरियन का ये हफ़्ता जो है ना, ये बहुत ही बेहतर होगा। स्टार्ट आपका टोरियन 31 आपके असेंडेंट से होगा। मूड स्विंग कमाल के होंगे, कमाल के होंगे। आपका जो मीडिएटर है वो 11वें घर में, वो राहु के नीचे आया हुआ है, फंसा हुआ है, लेकिन खैर काम चल जाएगा, हम काम चला लेंगे। वो रेट्रोग्रेशन में है। और यहाँ पे पाइसेस में ये एग्जॉल्ट भी होता है, तो हम क्यों ना थोड़े से एग्जॉल्ट के मज़े भी ले लें। जब भी 11वें का लॉर्ड दूसरे घर में जाता है, तो ये पहले हम देखते हैं। और मूड स्विंग आपके बहुत ही कह रहे हैं, पहले का लॉर्ड 11वें घर में जाना। और बहन भाइयों के साथ आपका बड़ा अच्छा इंटरेक्शन, उनकी तरफ देखेंगे, उनकी ख्वाहिश पूरी करेंगे, ईदियाँ शीदियाँ देंगे, उनके साथ बहुत ही आगे। लेकिन बहन भाइयों के साथ आप थोड़ा सा मुतात होकर चलिएगा, एकदम बड़ा बनने की कोशिश करें। और मुलाजमों के साथ भी एक लिमिट में रहना, उसको ईदी शीदियाँ, कुछ मुलाजम आपको डिस्टर्ब कर सकते हैं या छुट्टी मांग लेंगे या कुछ, जिससे आपको कहेंगे कि यार तो आपने गलत वक्त छुट्टी मांग ली, या ये को, या वो जानबूझ के डिस्टर्ब करेगा आपको। और आपके पार्टनर के पेट या घुटने में चोट लग सकती है, इस चीज़ का आपने ख्याल करना होगा। ओवरऑल यहाँ पे पहला घर है, आपकी सोच, आप ईद हर एक के साथ बड़ा खुश अखलाक से मिलेंगे। क्या कहते हैं कि अल्लाह आपका भला करे, मैं इसको लफ्ज़ को क्या यूज़ करूँ, कि खुश अखलाकी से मिलेंगे, खुश अखलाकी से उठ के मिलेंगे। उनको हॉस्पिटैलिटी आपकी कमाल की होगी। एप्टीट्यूड आपका बड़ा मुस्कुराते चेहरे पे, डिम्पल चेहरे पे, वो टिपिकल आपका वो ग्लो होगा चेहरे पे। और अपना रिस्पॉन्ड आपका बड़ा अच्छा होगा। और ये नहीं कि गुस्सा थोड़ा सा आएगा, लेकिन यू हैव एबिलिटी टू कंट्रोल। और हर एक के साथ मुस्कुरा के मिलते हुए नज़र आते हैं। तो ईद के 2 दिन जो है ना टोरियन आपके अच्छे गुजरने चाहिए। इट्स डिपेंड अपॉन यू कि आप, बाज़ लोगों को खुद होता है दुख देने का अपने आप को दुखी, तो ये फ़िलहाल तो मुझे कोई आपका ऐसी चीज़ नज़र नहीं आती। उसके बाद मून जुपिटर आपके दूसरे घर में आता है 2nd और 3rd को, और स्केयर में उसका मीडिएटर भी रेट्रोग्रेशन में। तो यहाँ पे थोड़ा सा मूड स्विंग अप्स एंड डाउन होंगे। आप अपने अखराजात को देखेंगे, छोटी सी अननेसेसरी ट्रैवलिंग, फोर्स ट्रैवलिंग जिसे कहते हैं ना, वो कोई पैसे आपके फंस जाएंगे या पैसे आते आते रुक जाएंगे, फिर आपको वेटिंग में बैठना पड़ेगा। ससुराल यात्रा में वो कोई रिस्पॉन्स कोई इतना अच्छा नहीं होगा, लेकिन फिर भी वापसी पे थोड़ा सा ढीले वापस आएंगे। और इसके अलावा मीठी चीज़ें, दूध वाली चीज़ें ज़्यादा खाते हुए नज़र आते हैं। मैदा आपका ख्याल कीजिएगा। और ये आपका कह लें कि मिला जुला होगा। थोड़ा सा सेंसिटिविटी आपकी नज़र आती है कि कोई पैसे आपकी तरफ आपको आने चाहिए थे, वो रुक गए, डिले हो गए, या इस मामला जिससे आप काफ़ी परेशान हो सकते हैं। वो लोग जो ट्रंकलाइज़र लेते हैं या सिगरेट पीते हैं, या वो थोड़ा सा क्या कहते हैं फील करेंगे स्मोकिंग को, ड्रिंक को, या इस किस्म के। लेकिन जुपिटर और ये आप अखलाक आपका बहुत अच्छा होगा, वार्म हार्टेड होंगे, हर एक के साथ उठ के मिलेंगे, और किसी बात पे सेंसिटिव होते हुए नज़र आते हैं। और लथार्जिक पन और ये आपके ऊपर हो सकता है। तो छुट्टियां होती हैं, आपको पता, फिर बंदा ऊँगता रहता है, उठता ही नहीं, और उसमें उसका फंसा होता है।
تو یہ آپ کا رہے گا. بٹ ایز اینڈ وین آپ انٹر ان 4th 5th 6th مون آپ کا مارس کے ساتھ، اور تیسرے کا لاٹ تیسرے گھر میں، کمال کا رزلٹ ہوگا، انرجی ہوگی، طاقت ہوگی، اور کیا کہتے ہیں کہ ایک قوت ہوگی آپ کے اندر سیکھنے کی، نفسیاتی و عملی طور پر دوسروں پہ ممتاز ہوں گے. ذہن آپ کا بہت کام کرے گا، فار سائٹڈ ہوں گے، قوت مشاہدہ آپ کی بہت اچھی ہوگی، کوئی نہ کوئی ریسرچ کرتے، کوئی سیکھتے، کوئی گوگل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اپنے قوت گفتار اور علم کا سہارا بنا کے محفل کو لوٹیں گے. یہاں پہ ٹیچرز، رائٹر، ریسرچ اسکالر، میڈیا اینکر، سنگرز، یہ اداکار، یہ ان کو بڑی کامیابی ملتی ہوئی نظر آتی ہے، ریٹنگ بڑی چڑھے گی. اور کمال ذہانت اور دانش مندی سے آپ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بڑا اچھا وقت گزاریں گے، اور چھوٹے چھوٹے سفر بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. آپ اپنے ایون ملازمین کے ساتھ بہت محبت کریں گے، بڑا دوستانہ ان کا خیال کریں گے، عیدیاں شیدیاں بھی ان کو دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. بٹ ایک چیز یاد رکھیے گا، جب مون مارس اکٹھا ہوتا ہے، اور یہ مون مارس آپ کا وہ ہے اس کے مون کینسر میں ہے، اور تیسرے گھر میں، تو بندہ تھوڑا سا ایموشنل ہو جاتا ہے. بڑی بہن کے ساتھ وائل ڈیلنگ ود اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ آپ تھوڑا سا غصہ کر جائیں گے، ریکٹ کر جائیں گے، اور آپ کو اپنے اوپر کنٹرول نہیں رہے گا. اوور ایکٹیو اور کرجیس ہو کے نا شارٹ ٹیمپرڈ ہونے کے چانسز ہے. کسی بات پہ ان کے ساتھ ضد لگا لیں گے اور پھر لڑنا شروع کر دیں گے. امبیشیس نہیں ہونا، جتنا کول اینڈ کام رہ سکتے ہیں اتنا کول اینڈ کام رہنے کی کوشش کیجیے گا. یہ نہ ہو کہ آپ اپنا جس سے فائدہ اٹھانا ہے اس معاملے میں پھر آپ پھنسے ہوں. یہاں پہ آپ کا تیسرا گھر ہے، ہمسایوں کے ساتھ بھی اچھی، ایجوکیشن میں ذہانت اچھی، کرجیس، کارسپونڈنس بڑی اچھی، کمیونیکیشن سکل بڑی اچھی، سوشل سروسز بڑی اچھی ہوں گی، اور گلوکار اور میڈیا کے لوگ، ان کو بہت اپ لفٹ مل جائے گی، بہت اپ لفٹ مل جائے گی. ان کا کوئی پروگرام ہٹ ہو جائے گا، کوئی ویوز مل جائیں گے. ٹرانسپورٹیشن بزنس والوں کی تو چاندی ہوگی، بہت لوٹ مار کریں گے ٹھیک ٹھاک قسم کی. تو یہاں پہ آپ بولتے بہت زیادہ نظر آتے ہیں، بہت زیادہ، اور آپ کی جو گفتگو ہوگی ود لاجک ہوگی، ود سینس ہوگی، کہتے ہیں پڑھی لکھی گفتگو ہوگی، جس سے لوگ بڑے امپریس ہوں گے، یار یہ اس کے پاس تو بڑا نالج ہے اور بڑا سینسیبل بولتا ہے. بٹ بحث کرتے کرتے ایک دم ریکٹ نہ کیجیے گا، یعنی کہ وہ جو جسے ہم کہتے ہیں کیڑا دماغ کا، یوتھ کا کیڑا، وہ بحث، سیاسی بحث سے پرہیز کرنی ہوگی. میں آپ کو پہلے کہہ دیا، کیونکہ آپ جو ایک اس وقت جو عادت بنی ہوئی ہے کہ آپ سیاست کو پرسنل لیول پہ جا کے گھر کا ماحول خراب کر لیتے، تو غصے میں آ کے اپنے کوئی ضرورت نہیں ہے. اب ان سیاستدانوں نے آپ کو کچھ نہیں دینا، ان کی خاطر گھر میں لڑائیاں مت ڈالیں. اب تو سارے ایکسپوز ہوتے جا رہے ہیں آپ کے سامنے. اجازت دیجیے، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.